वेलकम टू माय चैनल थाई लॉटो ट्रिक्स फॉर सक्सेस। दोस्तों, आज की वीडियो भी बहुत खूबसूरत है। इसमें मैंने गेम को 3 अप को कंप्लीट करने की कोशिश की है। इसको मैंने 3 ग्रुपों में तकसीम किया है। वो इसलिए कि मैंने 2 टोटल निकाले थे जो पिछली वीडियो में व्लॉग में आपको दिखा चुका हूँ ऑलरेडी। अगर कोई नया भाई देख रहा है तो उसको पीछे जाकर प्ले लिस्ट में देख सकता है 1 और 6 का टोटल। लेकिन इसके साथ साथ मैंने आपके सामने 2 डिजिट भी रखे थे क्लोज में, एक 0 और एक 6। तो 1 और 6 के साथ अगर नंबर बनाएं तो फिर क्या बनता है, या 6 और 0 क्लोज में रखकर नंबर बनाएं तो क्या बनता है। इस तरह करके मैंने सेट को कंप्लीट किया है। जो सेट कंप्लीट किए हैं मैंने वो इस तरह है कि वो उसमें आपको रैम्बल ही नहीं लगाना पड़ेगा, बल्कि सीधा ही नंबर आपको मिलेगा। इंशाल्लाह नंबर सीधा ही लगेगा। तो उसके रीज़न क्या है, क्यों सीधा मिलेगा, उसकी मैं आपको वजह बताऊँगा और ख़ूबसूरत तरीके से बताऊँगा एग्जाम्पल के साथ। ठीक है जी। अगर हम 0 रखते हैं, यहाँ पे 0 रखते हैं तो 2 का टोटल आना चाहिए। ये 2 का टोटल मैंने आपको नहीं दिखाया, लेकिन ये 0 की वजह से 2 का टोटल ही आएगा। तो यहाँ पे उसकी वजह क्या है कि ये टोटल और ये क्लोज 2 बनना चाहिए। ठीक है। अगर ये 6 हम क्लोज में रखते हैं तो 6 का टोटल आनी। 6 के टोटल की शार्ट्स मैं आपको पिछली वीडियो में आपको दिखा चुका हूँ, आप देखी हुई हैं। खूबसूरत शार्टें हैं इसकी, और 1 की शार्ट भी दिखा चुका है। ये 1 की शार्ट्स हैं। तो अगर 1 रखते हैं तो फिर 1 के साथ 1 का टोटल आना चाहिए, 1 के साथ 1 का टोटल, 6 के साथ 6 का टोटल, 0 के साथ 2 का टोटल। मतलब कहने का ये है कि जो टोटल और क्लोज का है ये 2 बनना चाहिए। उसकी वजह क्या है, उसकी वजह सर जी ये है कि जब ये 3 7 3 से एक 3 बनाया तो इसके नीचे भी उसने 3 1 9 से 3 बना गया, एक सेट बना गया। दूसरा सेट बन रहा है 9 3 9 से एक 1 बन रहा है। तो यहाँ पे एक 1 बनना चाहिए। तो ये 2 0 से लग के या 1 1 से या 6 6 से लग के ये 1 बन जाएगा। 9 हमारे पास पड़ा है, 2 यहाँ पे चाहिए, तो ये सेट बनना चाहिए। अच्छा, बाकी बात रहेगी कि ये क्यों बनेगा। मुमकिन है एक बना के दूसरा नहीं बनाए। ये उस वक्त कन्फर्म होता है जब इसको कोई कवर मिलता है। कवर का मतलब है कि दूसरी तरफ से किधर से कोई बन के आ रही है चीज़ और वो आके यहाँ पे क्लैप कर रही है, सेम वही चीज़ बन के जा रही है। तो इट मीन्स कि आपकी ये चीज़ कन्फर्म 100% बनेगी। तो पहले तो मैं बता दूं आपको, ये 2 के साथ ये लगेगा तो ये 2 के साथ ये नंबर बनते हैं ये वाले सेट बनते हैं, ये सेट बनते हैं 2 के साथ। ठीक है जी। अगर 0 लगता है क्लोज में तो 2 का टोटल लगेगा, तो ये सेट बनेंगे, रैम्बल नहीं होगा। जैसे 8 4 0, ये 4 8 0। तो एक्चुअली ये 5 सेट है, तो 10 बन जाएंगे सीधा करने के लिए। तो अगर ये 6 लगता है तो फिर ये 5 सेट है, अगर 1 लगता तो फिर ये 5 सेट है। 10 10 इसलिए बन रहे हैं कि जब हम एक फिगर को पलट के रखेंगे, मसलन ये 8 फ्रंट पे है, 4 मिडल में है, 0 क्लोज में है। तो अगर 4 फ्रंट पे आए तो 8 0, यानी 0 क्लोज में रखेंगे तो 8 4 को हम पलटेंगे तो ये 2 सेट बन जाएंगे। रैम्बल नहीं बनेंगे, सीधे बनेंगे। तो इसलिए ये 2, जैसे ये 9 3 0 3 9 0, ये 0 2 0। तो इस तरह करके ये सेट, ये 2 0 0 बनते 5 ही हैं एक गेम के। लेकिन इनको सीधा करने के लिए, ताकि रैम्बल ना खेलना पड़े, तो आपको 10 बनाने पड़ेंगे। तो ये 30 सेट हो गए। इनमें से आपने निकालना है। अगर आप नहीं निकाल सकते तो मेरे पास पड़ा हुआ है, निकाल के वो मैं आपको दे सकता हूँ। आप मेम्बरशिप ले लें तो आपको मिल जाएगा। ठीक है। अच्छा, ये होना क्यों है, ये 2 0 क्यों बनना है। ये 2 सेट, एक सेट बना के चला गया। जैसे ये 3 3 7 3 से, 3 1 9 से, और 9 3 9 से, 9 2 0 से, ये क्यों बनने हैं। इसकी एक एग्जांपल तो यहाँ पर है। जब ये 5 9 8 नंबर खेला था उसने, ये 5 9 8, तो फ्रंट का पेयर 5 बनाया, सेकंड में आके 0 बना के पावर कर दिया, ये 9 बनाया तो 4 बना के पावर कर दिया। तो ये डबल शॉट खेलता है, जिसको हम टेबल शॉट कहते हैं। अब ये खेलेगा क्यों, इसकी वजह है, पिछले दिनों में आपको बता सकूँ कि 7 जो है इसका लकी नंबर है अपने थाईलैंड का। तो 7 को बहुत खेलता है। ये 7 खेला, ये फ्रंट पे 7 खेला, तो ये 7 पे फ्रंट खेला सेम डिस्टेंस में। या इसको इस तरह भी देख लें, 2 5 0 से 7 खेला, 0 2 5 7 खेला, और 5 2 0 से फिर 7। एक ही डिजिट यानी 2 5 को ही यूज़ किया उसने, और ये 3 7 बना दिए। तो यहाँ पर उसने क्या किया था, ये 5 6 1 टोटल मिडल 2 बनाया, टोटल मिडल 7 बनाया, टोटल मिडल टोटल 2 बनाया, 2 7 2, फिर टोटल मिडल टोटल 7 बनाया, फिर टोटल मिडल टोटल 7 बनाया, फिर टोटल मिडल टोटल 7 बनाया।
تو کتنی شاٹ کھیلی اس نے؟ 1 2 3 4 5 اور 6 شاٹس کھیل گیا، 7 کو ملٹیپلائی کر کے، یعنی پاور میں لے گیا، سیدھا کر کے لے گیا، ٹھیک ہے جی، یہ شاٹ کھیل گیا۔ اب یہی شاٹ نیچے بن کے آ رہی ہے، یہ دیکھیں، یہ 5 اور کلوز میں 7 رکھ کے، 5 کا ٹوٹل کلوز میں 7 رکھا تھا، ایک اس نے 2 بنایا، ایک چھوڑ کے پھر اس نے 5 رکھ کے ٹوٹل کھیلا، 2 رکھ دیا کلوز میں، تو یہ پھر ایک 7 بنا دیا، یہاں پہ 2 بنا دیا، 2 کو 7 کر گیا، یہ ایک شاٹ ہو گئی۔ دوسری اس نے پھر 8 4 سے 2 بنایا، ایک شاٹ چھوڑ کے پھر 0 سے 7 سے 7 بنا دیا، ٹوٹل بھی ڈفرینس تھا، ڈیجٹ بھی ڈفرینس تھا، ادھر ٹوٹل بھی ڈفرینس تھا، ڈیجٹ بھی، لیکن بنا 2 کا 7 ہی بنا، جس طرح یہ 2 کا 7 بنا، یہ 2 کا بھی 7 ہی بنا، تو یہ سیکنڈ شاٹ ہو گئی۔ اب یہاں پہ آ کے 6 1 سے ایک 7 بنا ہوا ہے، 6 1 سے 7 بنا ہوا، ہمیں 2 چاہیے ابھی، تو یہ 2 بن کے جائے گا، جب 2 بنے گا تو پھر یہ شاٹ بھی کور ہو جائے گی، پھر یہ شاٹ ادھر والی اور ادھر والی دونوں یہاں پہ کلیپ کر جائیں گی، جب کلیپ کر جائیں گی تو ہم ڈیم شیور کہ انشاءاللہ یہ لگے گی شاٹ، یہ 3 3 2 1 1 بن کے لگ جائے گی، کیونکہ یہاں پہ کلیپ ہو رہی ہے، جس کی میں نے آپ کو ایگزامپل دیا کہ یہ 7 یہ 7 یہ 7، انہی 7 کو یہاں پہ اس نے ڈسپلے کر دیا، یہاں پہ بھی 3 4 7 کھیلے ہیں اس نے، تو یہ 7 2 7 پھر 2 7، یعنی 2 7 کا پیئر بنایا، پھر 2 7 کا پیئر بنایا، تو پھر 2 7 کا پیئر بنے گا، تو 7 کا 2 بن جائے گا یہ پلٹ کے، تو پھر یہ آپ کی شاٹ کمپلیٹ ہو جائے گی یہ والی، ٹھیک ہے جی، 3 3 1 1۔ تو اس کو نظر انداز مت کیجیے، اگر آپ کے پاس کوئی اچھا ٹچ ہے، جیسا کہ اکثر دوستوں کے پاس ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں جی ہمارا ٹچ فیل نہیں ہوتا، تو ان کے لیے ویری ایزی ہو گیا، یہ 5 نمبر، یہ 5 یہ 15 نمبر ہے، اور ان کو ہم ڈسپلے کریں، ریمبل نہ کرنے، سیدھا نمبر کریں تو یہ 30 بن جاتے ہیں، سوری، تو ان 30 میں سے آپ ٹچ کے ساتھ اپنے سے نکال سکتے ہیں نمبر، ٹھیک ہے دوستو۔ میں نے کلوز میں 0 رکھا، 6 رکھا اور 1 رکھا، 1 کا ٹوٹل 1 اس لیے رکھا کہ ٹوٹل 1 کا رکھے لگے گا تو پھر 1 کے ساتھ ہی 2 بننا چاہیے، اگر 6 رکھتا ہے تو 6 کے ساتھ ہی بننا چاہیے، جیسا کہ 0 میں نے نکالا ہوا ہے، یہ پچھلی گیم میں آپ کو بتایا تھا کہ 0 بن کے کس طرح آ رہا ہے، تو 0 کے ساتھ 2 کا ٹوٹل آ جائے، یاد ہے آپ کو پچھلی ویڈیو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ 5 3 سے 8 بنا، 5 3 سے پھر 8 بنا، تو 7 9 سے 6 بن گیا، تو 8 8 6 بنا، تو اس کو رپیٹ کر رہا ہے، پہلے 8 کو کلوز کا پیئر اور ٹوٹل کلوز کا فگر 8، دوسرے 8 کو کلوز کا پیئر اور ٹوٹل کلوز کا فگر پھر 8، تو تیسرا 6 ہے، تو کلوز کا پیئر اور یہ کلوز کا پیئر ڈیجٹ پھر ایک 6 ہو جائے، تو 8 8 6، تو 8 8 6 بن کے رپیٹ ہو جائے۔ تو یہ ہے آج کی کہانی بھائیو، اگر آپ کو گیم پسند آئی ہے تو اس کو سبسکرائب بھی کریں آپ، اور گھنٹی کا بٹن پریس کر کے، تو اس کو کمنٹس باکس میں بھی کچھ لکھیں، آپ لائک کریں ڈس لائک کریں کچھ بھی کریں، تو لازمی اس کے اندر بھی آپ اپنا استعمال کریں، اور جو نئے دوست ہیں ان کے لیے ضروری ہے سبسکرائب کرنا، کیونکہ پھر آپ کو نوٹیفیکیشن ٹائم پر مل جائے گا انشاءاللہ اللہ نے چاہا۔ تو پرانے دوست تو جانتے ہی ہیں الحمدللہ، تو میری گیم کا نام یہ ہے ٹرکس فار سکسیس، تو یہ ٹرکس کے ساتھ ہی گیم چلتی ہے، تو اگر پسند آئے تو اس کو لائک کرنا ضرور۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ، تھینکس فار واچنگ، وش یو گڈ لک آل۔